बस मजबूरी है, क्या करें, कहाँ से खाएं और लेके कहाँ पे। बस कुछ हमारी भी मजबूरी है और कुछ उन्होंने पैसे दिए होते हैं, सब नहीं दे चाहिए तो कहाँ से खिलाएंगे। भूख भी काटी है आपने। हाँ जी, बहुत ज़्यादा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट मिर्ज़ा रमज़ान हाज़िर खिदमत है। आप देखते हैं न्यूज़ न्यूज़। हम दर्द बड़ी कहानियाँ तो लेके आते रहते हैं। इस तरह एक लड़की हर शख्स के नीचे वो जब लेटती है तो उसके पे क्या बीतती है। एक खातून हमारे साथ मौजूद है जो गुर्बत की सताई हुई और गुर्बत ने उसे इस काम पे लगा दिया जिस्म फ़रोख्त करने पे। सिर्फ गुर्बत की वजह से आज वो इस अड्डे पर पहुँच गई है जो हमारे लिए एक सवालिया निशान है। हुकूमत पाकिस्तान के लिए सवालिया निशान है कि किस गुर्बत की वजह से वो अपना जिस्म बेचने पर मजबूर हुई। आइए उससे बात करते हैं। अच्छा ये बताएं, क्या नाम है आपका? सोनिया। सोनिया, मुझे ये बताएं कितने अरसे से आप ये जिस्म बेच रहे हैं? मुझे 3-4 साल हो गए। सोनिया, मुझे ये बताएं कैसा लगता है हर बंदे के आप नीचे लेटती हो? बस मजबूरी है, क्या करें, कहाँ से खाएं और लेके कहाँ पे। बहुत क्या आपसे मैं बात करूँ, क्या बताऊँ, बहुत बुरा लगता है मुझे देखने से। लेकिन खाना कहाँ से, इतनी तो महंगाई है, क्या करेंगे, कहाँ से खाएंगे। बच्चे हैं 4-5, क्या करें, कहाँ से खाऊँ, कहाँ से खिलाऊँ। महंगाई बहुत ज़्यादा है, नीचे ना लेटे तो फिर क्या करें। अच्छा सुनिए, ये बताओ तो ये जब आप लेटते हो, जाहिर है वो प्रोग्राम आप कैसे करते हैं, तो उस वक्त आपको ये ख्याल नहीं आता कि हम किन किन मजदूर के आगे लेटते हैं? बहुत गंदे काम है, बहुत बुरा लगता है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, इस वजह से इन लोगों को मुझे लेटना होता है। ये रो पड़िए जी, हमें सवालों का जवाब देते हुए ये मेरा कैमरा में दिखाए कि किस तरह ये अपना जो जिस्म देख रही है और हमें इस चीज़ के लिए हुकूमत पाकिस्तान को सोचने की ज़रूरत है और हमारे लिए भी एक सवाल निशान से कम नहीं है। तो हम इस उनसे मेरे 5 बच्चे हैं, तो कैसे इनको खिलाऊँ, कैसे पूरा करूँ, लोगों के नीचे ना देखें। ऐसे इतनी उनकी चीज़ें हैं, जहाँ भी जाते हैं वहाँ भी लेते हैं, डबल ट्रिपल मेरे पेट पे डालें, क्या करूँ, कहाँ से खाऊँ। कोई कमाने वाला भी नहीं है जो कि कमा के ला सके, मेरा पूरा कर सके, मेरा पूरा कर सके, नहीं ऐसा कोई। अच्छा तो कई पूरा वो आपकी गालियाँ भी निकालते होंगे, कई पैसे भी नहीं देते होंगे, धमकियाँ भी देते होंगे। बहुत कुछ बोलते हैं लेकिन क्या करेंगे, अच्छा कभी सोनिया रात को सोते टाइम कभी सोचा है कि यार ये इस दलदल से कैसे निकलेंगे आप? बस सोचते हैं कोई निकालने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, तो कैसे निकलेंगे, क्या करेंगे, बहुत सोचते हैं क्या करें। बच्चों की गुर्बत ने यहाँ बात आपको खड़ा कर दिया। जी, बच्चों की भी उनको कोई संभालने वाला नहीं है ना, इसलिए। अच्छा सुनिए, जैसे अभी आपने जिक्र किया कि गुर्बत छाई हुई थी तो क्या करें, तो जब ये लोग आपको बड़ी बदतमीज़ी के साथ कहते हैं चलो नीचे ये करो वो करो, वो अपनी मर्जी करते हैं क्या? बस कुछ हमारी भी मजबूरी है और कुछ उन्होंने पैसे दिए होते हैं, इसलिए ऐसे कुछ वो करते हैं, क्या कह सकते हैं, उन्होंने पैसे खर्च किए होते हैं, इस वजह से। ये रो पर ये भी फिर दोबारा से ये सोनिया और इसकी हम क्या कह सकते हैं कि इस मजबूरी के ज़रिए भी यहाँ पर बैठी हुई है और इसकी बातों में वज़न है। देखिए अगर हम हमारे घर में राशन हो, हमारे बच्चे अच्छे स्कूल में भर्ती हों तो ये कभी भी घर से बाहर ना निकले और इनका तौबा करने को भी दिल करता है। लेकिन क्या करें कि जब फाकी घर में हो, बच्चा भूख से बिलक रहा हो और उसके लिए स्कूल जाने की भी फीस ना हो तो फिर मजलूम माँ क्या करेगी, अपना जिस्म ही बेचेगी।
تو ابھی سے ایک اور بڑا سوال پوچھتے ہیں، اچھا جب بچے گھر میں بلکڑے ہوتے ہیں، دودھ نہیں ملتا یا اسکول جاتے ہیں تو فیس نہیں ہوتی، تو اس وقت پھر ظاہر سی بات ہے کیا دل کو دیکھتی ہے؟ بہت زیادہ ہوں، کیا بتایا آپ کو کس سے مانگنے سے بھی نہیں دیتا ایسے، ہوں، تو پھر یہ جسم فروشی نہیں کریں گے، جسم نہیں بیچیں گے تو کہاں سے کھلائیں گے، کہاں سے ان کو تعلیم، کہاں سے ان کو نیند لا کے دیں گے، ایسے تو کوئی نہیں دے دیتا۔ سنیے کتنے پیسے میں آپ جسم دیکھ رہے پروگرام کتنے کا دیکھ وہ پھر 1000 5000 اس طرح دیتے ہیں، پھر کیا کریں گے، نہیں کرنا پڑتا۔ 1000 میں اور مجبوری کی خاطر وہ کرنا پڑتا ہے، تو یہ ہمارے لیے بھی ایک بڑی پریشانی والی بات ہے۔ میں تو یہ سن کے حیران ہوتا ہوں کہ کم از کم انسان کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ ہماری بھی کیا مشکلات ہیں۔ تو نائٹ پہ بھی جاتے ہو آپ؟ جی ہاں جی، آؤں دے اس کے کتنے کے پیسے آ رہے ہیں؟ وہ دے دیتے ہیں ہاں 4000 5000 3000 اس طرح دیتے ہیں۔ آئے دن کی یہ پریشانی ہے، روزانہ آپ آتے ہو، صبح آؤ، کتنے بجے آتے ہو، کتنے بجے آتے ہو، کتنے گھنٹے اپنے جسم دیکھتے ہو؟ میں 3 بجے آتی ہوں تو 8 9 بجے چلی جاتی ہوں، کیونکہ بچوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، رات کو دودھ وغیرہ بھی ان کو پلانا ہوتا ہے، اس طرح سے نہیں زیادہ ٹائم ہوتا ہے۔ اور کسی نائٹ کرنی ہو تو پھر رات کو بچے کسی کو دے دیتے ہیں۔ بھوک بھی کاٹی ہے آپ نے؟ ہاں جی، بہت زیادہ۔ یہ دیکھیں کہ بھوک بھی اس نے کاٹی ہے، اور بھوک کاٹنے کی وجہ سے آج اس مقام پر پہنچ گئی ہے۔ اور حکومت پنجاب کو چاہیے کہ کم کم ایسی جو خواتین ہیں ان کی ہیلپ کرنی چاہیے، اور ان کے لیے کوئی مناسب ایسا انتظام ہونا چاہیے جس سے یہ اپنا روزگار بہتر طریقے سے پا سکے، اپنے بچوں کا روزگار بہتر طریقے سے پا سکے۔ کسی بھی لڑکی کا دل نہیں کرتا کہ وہ خوشی سے کسی کی آنکھیں دیکھے۔ ہم آخری میسج یہ دینا چاہیں گے، اگر توبہ کرنی پڑے یا کوئی آپ کی ہیلپ کرے یا کہہ دن آپ سے شادی کرتے تو آپ کیا کام نہیں چھوڑ دیں؟ جی بالکل چھوڑ دیں۔ تو سب کے دل سے آپ کو ہاں میں سب کوئی مجھے بولے سچے دل سے پھر میں چھوڑ دوں گی۔ جی بالکل جی، اس کا یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ سچے دل سے اس سے شادی کریں اور اس کا گھر کا خرچہ چلائے، تو یہ توبہ بھی کر لیں۔ ہمارا مقصد ہے دنیا کو دکھانا کہ کتنی ہمارے ملک میں بے روزگاری ہے، جس کی وجہ سے خواتین مجبور ہو کے گھروں کے سے نکلتی ہیں، اپنے ذہن بیچتی ہیں، اور بچوں کی بھوک ان سے دیکھی نہیں جاتی۔ تو یہ ہمارے پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ حکومت پاکستان ان کی طرف ہوتے دے یا ان کے وظیفے لگائیں تاکہ یہ اپنے بچوں کا بہتر مستقبل سنوار سکیں۔ کوئی بھی خواتین اپنا جسم مرضی سے نہیں بیچتی۔ آج کی ویڈیو آپ کو یقیناً ہماری پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنے میزبان مرزا رمضان بے کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔